अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। तमाम हम्दें अल्लाह ताला के लिए हैं, तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को ज़ेबा हैं और बहुत ज़्यादा दुरूद पाक हों, कसीर दुरूद पाक, करोड़ हा करोड़ नबी पाक साहिबुल औलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, नाज़रीन किराम, नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। अल्लाह का करोड़ हा करोड़ एहसान है और अल्लाह करीम ने अपने नबी को अफजल बनाया है, अपने नबी की उम्मत को सारी उम्मतों से अफजल बनाया है, नबी के सहाबा को सारी उम्मत के लोगों से अफजल बनाया, सब उम्मतों में अफजल बनाया है, हुजूर के अहले बैत को अफजल बनाया है और सरकार के अहले बैत कराम में एक अजीम हस्ती हैं, वो जो सारी औरतों की, सारी जन्नती औरतों की सरदार हैं। आज हम जिक्र करेंगे उन अजीमुल मर्तबत हस्ती का, वो जो सारी जन्नती औरतों की सरदार हैं और हमारी माँ हजरत फातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा। अल्लाह करीम आपके सदक़े में हम तमाम गुनाहगारों की मग़फ़िरत फरमाए। आज बात करेंगे हजरत फातिमा ज़हरा की कि आप रदियल्लाहु ताला अन्हा, अल्लाह ने क्या कमाल दिया था, क्या उरूज दिया था। नबी की बेटी है, जन्नती औरतों की सरदार है, लेकिन इबादत का मामला देखिए कैसी इबादत करती हैं। हजरत हसन फरमाते हैं कि मेरी माँ हजरत फातिमा इशा की नमाज के बाद रात में मस्जिद के अंदर, घर के अंदर जो मस्जिद बनाई जाती है, मस्जिद बैत, उसके मेहराब में खड़ी होती, अल्लाह की इबादत करती और इतनी इबादत करती, जब तक इबादत करती हत्ता के सुबह तुलुए सुबह हो जाती, हत्ता के आप इबादत करती रहती, इतनी इबादत करती हैं और हैं जन्नती औरतों की सरदार। जरा अंदाजा करें कि वो तो जन्नती औरतों की सरदार होकर इतनी इबादत करें और हम गुनाहगार होकर इतने ज्यादा, हमारा कोई मकाम नहीं है, हमारी कोई हैसियत नहीं है, गोया के हम अल्लाह की बारगाह में किस मुंह से जाएंगे, लेकिन फिर भी नमाजें पढ़ने से, इबादत करने से गाफिल हैं। जरा अंदाजा कीजिए हजरत फातिमा ज़हरा को अल्लाह ने कमाल कैसा दिया था, आपकी दुआओं का असर कैसा होता था। एक वाक़या समाअत कीजिए। चुनांचे एक मर्तबा का वाक़या है, हजरत सैयदना उस्मान गनी ज़ुन्नुरैन रदियल्लाहु ताला अन्हु। हजरत उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला अन्हु वो हस्ती हैं कि जिनके निकाह में हमारे आका सय्यद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी दो बेटियां एक के बाद दीगरे अता फरमाई हैं। आप इस्लाम के तीसरे खलीफा हैं, अजीमुल मर्तबत हस्ती हैं। एक मर्तबा का जिक्र है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपने दावत की और दावत की तो सरकार जब आपके घर तशरीफ ले जाने लगे ना, तो हजरत उस्मान गनी पीछे पीछे चल रहे थे और क्या देखते हैं कि हजरत उस्मान गनी सरकार के कदम गिन रहे हैं कि मेरे आका कितने कदम चलकर मेरे काशाना, मेरे घर, मेरे गरीब खाने जाते हैं। चुनांचे हजरत उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला अन्हु के घर जब आका करीम पहुंच जाते हैं, हजरत उस्मान अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह, आप मेरे घर जितने कदम चलकर आए हैं, या रसूलल्लाह, मेरी ख्वाहिश है, मेरी आरज़ू है, मेरी ये तमन्ना है कि मैं आपकी ताज़ीम के लिए, आपकी तकरीम के लिए इतने ही गुलाम आजाद करूं जितने आप कदम चलकर मेरे घर तशरीफ लाए हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके घर मुबारक जितने कदम चलकर आए थे, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम के लिए इतने ही गुलाम आजाद किए। अब जरा गौर करें, यही बात हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला को पता चलती है तो आप हजरत फातिमा ज़हरा तय्यबा ताहिरा के पास आते हैं, आकर कहते हैं, फातिमा, मेरे भाई, मेरे दीनी भाई उस्मान ने नबी पाक की ऐसी ताज़ीम की है कि आपके कदम कदम पर एक एक गुलाम को आजाद किया है। मेरी भी एक ख्वाहिश है, मेरी भी एक तमन्ना है कि मैं भी ऐसा करूं। चुनाचे हजरत फातिमा जब देखती हैं कि अली के चेहरे पर कैसा जोश है, कैसा असर है, कैसा कमाल है, तो आपका जोश देखकर हजरत फातिमा कोई इंतजामात नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है कि दावत करें, लेकिन कहती हैं, अली जाइए, जाकर अपने नबी को दावत दीजिए, सरकार को दावत दे के वो हमारे यहाँ तशरीफ लाए। अब देखिए हजरत अली जाते हैं और जाकर सरकार को दावत देते हैं। हजरत फातिमा की नहीं, जाइए दावत तो दीजिए, अल्लाह पाक इंतजाम फरमाएगा इंशाअल्लाह। आप दावत दे देते हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले नहीं, सहाबा की एक जमात को लेकर मौला अली के काशाने पर आते हैं। क्या देखते हैं, हुजूर सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली के घर में बैठे हैं। अब खाने का तो कोई इंतजाम था नहीं। हजरत फातिमा क्या करती हैं कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शहजादी सजदे में चली जाती हैं और जाकर अल्लाह की बारगाह में अर्ज करती, मौला
تیری بندی تیرے سامنے سجدے میں حاضر ہے، یا اللہ کوئی انتظام نہیں ہے، غیب سے کھانے کا انتظام فرما دے۔ آپ سجدہ کر کے اس کے بعد اٹھتی ہیں اور ہانڈیوں میں آپ ہانڈیوں کو چولہوں پر چڑھا کر حضرت فاطمہ ٹھہری رہتی ہیں کہ آنن فانن اللہ پاک ان ہانڈیوں کے اندر جنتی کھانا بھر دیتا ہے۔ آپ ان کھانے کو نکال کر صحابہ کو پیش کرتی ہیں۔ جب صحابہ کو کھانا پیش کیا جاتا ہے، صحابہ حیران کہ اتنا زبردست کھانا، ایسی زبردست خوشبو ہے، ایسی زبردست لذت ہے، کہاں سے آیا ہے، بڑے حیران ہیں۔ سرکار جب ان کو دیکھتے ہیں کہ میرے صحابہ حیران ہیں، میرے آقا فرماتے ہیں صحابہ حیران ہیں، پتہ ہے یہ کھانا کہاں سے آیا ہے؟ صحابی عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ کہاں سے آیا ہے؟ سرکار فرماتے ہیں یہ جنتی کھانا ہے، اللہ نے حضرت فاطمہ کے گھر اتار دیا ہے۔ چنانچہ وہ کھانا کھاتے ہیں اور اس کے بعد سیدہ فاطمہ، آپ کو یاد تھا کہ حضرت عثمان نے ایک ایک قدم کے بدلے میں ایک ایک غلام کو آزاد فرمایا تھا۔ آپ پھر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتی ہیں کہ مولا حضرت عثمان نے ایسا کیا تھا کہ ایک ایک قدم کے بدلے میں غلام آزاد کیا تھا۔ مولا تیری بندی دعا کرتی ہے کہ غلام تو نہیں، مولا میری جتنے بھی قدم چل کر سرکار میرے گھر آئے ہیں، یا اللہ تیرے محبوب کی امت کے اتنے ایک ایک گناہگار کو جہنم سے آزاد فرما۔ یہ دعا ہی کی تھی کہ اتنے میں ہی ہاتف غیبی سے آواز آتی ہے، جبریل سرکار کی بارگاہ میں اتر آتے ہیں اور آ کر سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، حضرت فاطمہ کی دعا کی برکت سے، فاطمہ نے دعا کی ہے، اس کی برکت سے اللہ نے ایک ایک کو نہیں، آپ کی امت کے آپ جتنے قدم چل کر آئے ہیں، ایک ایک قدم کے بدلے میں آپ کی امت کے ایک ایک ہزار گناہگاروں کو جہنم سے آزاد فرما دیا۔ ایسی فضیلت، ایسی برکت ہے حضرت فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا یہ اثر ہے کہ اللہ پاک نے ایک ایک قدم کے بدلے میں ایک ایک ہزار امتیوں کی مغفرت فرما دی۔ اللہ نے جنت سے غیبی خانہ اتار دیا ہے۔ یہ فاطمہ زہرا کی شان ہے، یہ ہماری ماں حضرت فاطمہ کی عظمت ہے، یہ جنتی عورتوں کی سردار کی عظمت ہے کہ حضرت فاطمہ کے کہنے پر اللہ پاک کر دیتا ہے۔ اور محترم اسلامی بھائیوں، کرامت کا ذکر کیا گیا، لیکن بعض اوقات کرامت کا سن کر بعض ذہنوں کے اندر تھوڑے سے وساوس آ جاتے ہیں، تھوڑی سی پریشانی آ جاتی ہیں، تھوڑی سی پرابلم ان کے ذہن میں پیدا ہوتی ہے، یار یہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ ذرا سن لیجئے کرامت کی دراصل تعریف کیا ہے۔ کرامت کہتے ہی اس کام کو ہے کہ وہ کام جو اللہ کے کسی ولی سے اس طرح سے صادر ہو کہ جو عام طور پر نہ ہوتا ہو، خلاف عادت جو ظاہر ہو، اسی کو تو کرامت کہتے ہیں۔ وہ جو عام طور پر ذہنوں میں نہ آئے، جیسے مثال ہے کہ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہانڈی میں اس طرح سے کھانا آ جانا غیبی طور پر، عام طور پر ایسا نہیں ہوتا، خلاف عادت ہوا ہے۔ حضرت فاطمہ کی کرامت ہے، اللہ کا کرم ہے، لیکن ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ کرامت کا انکار کرنا گمراہی ہے۔ کرامت کا کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ اور پھر کرامت، لوگ کہتے ہیں کہ یار صحابہ کرام کی کرامتیں اتنی نہیں ہیں، لیکن اولیاء کی تم نے اتنی کرامتیں بیان کی ہیں، یہ کہاں سے آ گئی؟ تو میں یہ کہتا ہوں کہ یاد رکھیں کہ زمانے کے اندر سارے ولیوں سے ایک سے قطب ابدالہ آ جائیں، لیکن اللہ کے نبی کے صحابہ جو ہیں وہ سب سے افضل ہیں۔ اللہ نے ان کو افضل رکھا ہے۔ کبھی بھی افضلیت کا معیار کرامتیں نہیں ہوتی ہیں کہ جتنی کرامتیں ہوں گی اتنے افضل۔ سرکار کے صحابہ سارے ولیوں سے افضل ہیں اور ان کی کرامتیں بھی ذکر کی گئی ہیں، انکار نہ کریں کرامتوں کا۔ ذرا سنیے کہ اللہ کریم نے قرآن میں بھی کرامتوں کا ذکر فرمایا ہے کہ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا، آج ہر بندہ جب دکان کھولتا ہے سامنے کیا لکھتا ہے؟ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، لکھتے ہیں نا؟ تو یہ کہاں سے لکھا ہے آپ نے؟ یہ قرآن میں کہاں ذکر ہے؟ اس کا پس منظر سنیے کہ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت زکریا جب آپ کے محراب میں داخل ہوتے تو کیا دیکھتے کہ جب بھی داخل ہوتے وہاں انواع و اقسام کے نئے نئے کھانے پاتے تھے۔ جب پوچھا جاتا کہ آپ یہ کھانے آپ کے پاس آتے کہاں سے ہیں، تو جواب دیتی بے شک اللہ جسے چاہے بے حساب رزق عطا فرماتا ہے۔ تو اللہ کریم نے آپ کو یہ عطا فرمائی، آپ کی کرامت تھی کہ اللہ کریم نے آپ کو غیب سے رزق عطا فرمایا۔ حضرت سلیمان کا قصہ یاد ہے کہ سلیمان علیہ السلام تخت والا واقعہ، کہ جب تخت بلقیس لانا تھا تو ایک جن تھا، طاقتور جن، کہنے لگا کہ میں اس تخت کو اس سے پہلے لا سکتا ہوں کہ آپ کی مجلس برخاست ہو، لیکن اس وقت وہاں پر ایک کتاب کا علم رکھنے والا ایک اللہ کا ولی بیٹھا تھا جس نے کہا کہ علی جا، میں آپ کا تخت
पलक झपकने से पहले ले आऊंगा, और फिर वो लेकर भी आए। ये करामत कुरान मजीद के अंदर जिक्र की गई है। याद रखें, वो दीगर उम्मतों के औलिया थे, और हमारे नबी की उम्मत सारी उम्मतों से अफजल है। हमारे नबी की उम्मत के औलिया दीगर उम्मत के औलिया से अफजल हैं। जब उनकी करामतें हो सकती हैं, उनको कुरान में जिक्र किया गया है, तो नबी की उम्मत के औलिया की करामतें क्यों नहीं हो सकती? यकीन जानिए कि करामतें हक हैं, कुरान और हदीस से साबित है। कभी किसी के मकरो फरेब में ना आइए, कभी किसी के जाल के अंदर ना फंसे कि ये क्यों हो सकता है। याद रखिए, अल्लाह जो चाहे वो हो सकता है। वो चाहे तो गैब से खाने उतार सकता है, वो चाहे तो आसमान से बारिश नाजिल फरमा सकता है, अरे आसमान से मन्नो सलवा नाजिल फरमा सकता है। वो अल्लाह चाहे तो जमीन से भी रिस्क उगा देता है। याद रखें कि अल्लाह की कुदरत के लिए कुछ भी मुहाल नहीं है कि वो ना कर सके। याद रखिए, अल्लाह जो चाहे वो कर सकता है। अल्लाह पाक जिसे चाहे जितना चाहे नवाज सकता है। ये हजरत अम्मा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की करामत जिक्र की गई है। अल्लाह करीम हमारे अकीदों को सलामत रखे। अल्लाह हमें ईमान की सलामती हमारा मुकद्दर फरमाए, तामर्ग हमें मोमिन रखे। अल्लाह हमें कलिमे पर मौत नसीब फरमाए। अल्लाह हमें सहाबा की, अहले बैत की मोहब्बत अता फरमाए। आमीन बिजाह